क्या नाम है आपका? मोहम्मद सरफराज अहमद। सरफराज, आप हाफिज कुरान है? नहीं अब। दीन से रग़बत है आपकी? हाँ जी। किस तरह की रग़बत है कि कत्ल कर दिया आपने? बस मजबूरी ने कराया मुझे, कौन सी मजबूरी? मोहब्बत की मजबूरी ने आकर ये काम करवाया। मोहब्बत की मजबूरी ने? मोहब्बत में कत्ल नहीं होता। ये कैसी मोहब्बत थी जिसमें कत्ल कर दिया, और वो 5 बच्चों की माँ से मोहब्बत? उसने मेरे साथ जो बोला था उसने अपना वादे के मुताबिक नहीं, अपना वादा नहीं निभाया। क्या बोला था ऐसा उसने? उसने वादे जो किए थे उसने वादे नहीं पूरे निभाए। कौन से वादे? जो उसने किए थे मेरे साथ। कौन से बताइए, कौन से? उसने बोला था कि मैं अपने हस्बैंड को भी छोड़कर आपके साथ तल्लुकात रखूंगी, अच्छा अपने बच्चों को भी छोड़ के ये रखूंगी। अच्छा। मैंने उसे बोला कि मेरे साथ तल्लुकात रखना है तो नजायज़ नहीं रखना, जायज़ रखें। कहती कि उसने मुझे इस तरह की कसम दे दी कि थे मैं मजबूर था उस कसम के। कौन सी कसम? उसने बोला कि मैं अपने हस्बैंड को भी छोड़ दूंगा, जो कुछ भी है तुम हो मेरे लिए। अब आपकी एज फेलो थी वो? नहीं, मुझसे बड़ी हैं। एक आपसे बड़ी खातून, आपकी मैं रिस्पेक्ट कर रही हूँ, हमने टोपी ली हुई है, दाढ़ी लगाई, मैं इसलिए आप कह रही हूँ, आपसे बड़ी खातून, 5 बच्चों की माँ, शादीशुदा, जो अपने शौहर से वफा नहीं कर रही, वो आपसे वफा करेगी? अभी मैंने तो यही दिल से सोचा था कि मेरे साथ वफा करेगी। जब तक उसने वफा किया मैंने भी की है। ये सारा सिलसिला कितना अरसा चला है? 6 महीने से चल रहा है। शिफ्ट हुए तो 2 माह हुए हैं उसको यहाँ पे? 2 माह इधर हुए हैं, लेकिन मैं इधर काम कर गया हूँ उनके हमसायों के घर। जान पहचान थी? नहीं, पहले छत पे था हमसायों के, उधर मैं काम कर रहा था। तो इसने मुझे 2-3 दफा इशारा किया, मैंने नहीं सुना। इसकी बात दूसरे दिन इसने फिर मुझे वैसे इशारे किए जैसे उसने पहले किए थे। कैसे इशारे? हाथ के साथ किया ऐसे कि मेरे साथ रब्ता करो। मैंने उसे फोन के लिए? हाँ जी। अच्छा मैंने उसे ये झूठ बोला कि मेरे पास मोबाइल नहीं। अच्छा। गुजरती मुझे कॉल आ गई अल्लाह की तरफ से कि उसने मुझे ये इशारा फिर किया कि तुमने तो झूठ बोला, तुम्हारे पास मोबाइल नहीं है। मेरे मामू की उस वक्त कॉल आई थी ज़रूरी काम के लिए, तो उसने मोबाइल भी मेरा देख लिया था। ठीक है, तो फिर उसने मुझे अपना नंबर भेजा, फेंका मेरी तरफ लिख के का। तो फिर मुझे कहती है कि रब्ता करो। मैंने फिर अपने उस्ताद को बोला कि वो लड़की कह रही है कि रब्ता करो मेरे साथ। फिर उन्होंने बोला कि नहीं रब्ता करना। इसने मुझे इतनी हद इतना मजबूर कर दिया। कैसे मजबूर कर दिया? घर चल के आ जाती थी? उसके दरवाजे के पास काम कर रहा था। आपने जो भी बात करनी है वो बात वो करनी है जिसका सबूत है, सबूत के बगैर कोई बात नहीं करनी। नहीं करूँगा। ठीक है। सामान जो शॉपिंग करवाता था मैं करवाता था इसके घर भी, 2.5 से 3 लाख रुपया खर्च। अच्छा, फिर? तो फिर इसके बच्चों को भी पता चल गया, बच्चे भी मेरे साथ राब्ते में थे। बच्चे क्या कहते थे कि कौन है आप? नहीं, बच्चों ने नहीं पूछा। क्या कह के बुलाते थे आपको? अंकल कहकर अच्छा। बुलाते थे मुझे। उसकी बेटी जो तैयबा फातिमा, तैयबा नूर है और तैयबा फातिमा, जो ये मुझे अंकल कहकर बुलाते हैं। ठीक है, इनसे जो बड़ा बेटा उसने भी 2-3 दफ़ा मुझे मेरे साथ मुलाकात की है। फिर इस सोनिया ने मुझे बोला था कि मेरे बच्चे को जो है ना तवज्जो नहीं कर रहा पढ़ाई की तरफ। फिर इसने बोला कि मेरे हस्बैंड से बात करो आप। मैं फिर कह रही हूँ कि मेरे साथ अफसानवी बात नहीं करनी, नहीं, आप ही कर। जो हकीकत पर मबनी है वो बात करनी है, क्योंकि मैं क्रॉस चेक। उसने जो मेरे साथ वादा किया मैंने वो वादा अपना पूरा किया। क्या वादा? कि अगर मैंने बेवफाई तुमसे की मुझे बेशक जान से मार देना, अगर तुमने की मैंने बोला कि तुम मुझे मार देना। मैं हाँ, ये हकीकत में बात है। कुरान पाक में ये फैसला हुआ था हमारा दोनों का। कहाँ बैठ के कुरान पाक को बीच में ले आए थे? पाक किताब को? उसके घर। उस दिन जब उसे मिलने गए तो क्या कोई मुलाकात का कह के गए कि मुलाकात करनी है? नहीं। फिर मैंने कॉल की है, इसने बोला कि मैं गा रही हूँ। मैंने बोला कि क्या गा रही हूँ? कहती है कि मैं कपड़े डाल रही हूँ छत पे। तो मैंने बोला कि मैं आ जाऊँ? कहती है कि नहीं, बच्चे गा रहे हैं, बच्चों को भेज लेने तो फिर आ जाना। मेरे जाने से पहले इसने बच्चे को भेज दिया अपनी नानियों के घर। सब बच्चे चले गए, इसके पास वो छोटा राफे था। मैं गया हूँ, मेरे साथ उसने बात की है, सलाम दुआ की है, हम बैठे हैं। तो साथ ही इसकी सहेली की कॉल आ गई बाज़ार से व्हाट्सएप पे। बुरखे गया, मैंने इससे दावत दी थी कि बुरखा लेकर जाना है, जिधर भी जाना है बाहर निकलना है, बुरखे में निकलना है। नमाज में भी सिर्फ 5 वक्त का मैंने नमाज किया था। जानी बना के नमाजी बना रहे थे? फिर जब इसके घर मैंने आकर पूछा, इसने मुझे नहीं बताया। जब मैंने वार किया पहला, इसने कहाँ वार किया था? गर्दन में किया। अच्छा। जब मैंने गर्दन में वार किया तो इसने मुझे बोला कि मैंने नहीं, राब्ते में है, तुम्हारी कसम। मैंने फिर पूछा प्यार से, मैंने बोला कि बताओ मुझे। वार तो हो गया था, तो फिर प्यार किधर रह गया?
میں نے پھر بھی اس سے پوچھا ہے کہ میں تمہیں ہاسپٹل بھی لے کر جاؤں گا, مجھے بس اتنا بتا دو رابطہ کس کے. کہہ دیا تمہاری قسم میں نے کسی کے ساتھ رابطہ نہیں کیا. اس وقت کتنا چاقو لگ گیا ہوا تھا؟ تھوڑا سا لگا تھا, خون تھوڑا سا نکلا. پھر میں نے وار کیا, اسے جان سے مارا. پھر جب میں نے اسے جان سے مار کر اس کے پاس تسلی سے جب اس کی سانس ختم ہو گئی تب میں اس کے گھر سے نکلا ہوں. یہ محبت تھی یا غصہ تھا؟ جو آپ سمجھ لیں. بھئی میں کیا سمجھوں, مجھے تھوڑی آیا ہوا تھا اس وقت, تمہیں آیا ہوا تھا, کیفیت تمہارے بتا رہی تھی, تم بتاؤ نا. یہ غصہ ہی تھا, سمجھ لیں. یہ غصہ تھا, اس دوران محبت نہیں آئی؟ اس دوران محبت. تو محبت کب آئی پھر؟ محبت پہلے آئی تھی اس پہ جب میں نے اس سے پوچھا. ہاتھ کب باندھے تھے, منہ کب باندھا تھا؟ جب میں نے پہلا وار کیا اسے پوچھا, اس نے نہیں بتایا. دوسرا وار کیا اس نے بتایا نہیں, پھر بھی بھاگی نہیں باہر کی طرف؟ نہیں بھاگی. اس نے اتنا مجھے بولا کہ مجھے باہر جانے دو. میں نے بولا ادھر بیٹھ جو, بس میری جو بات ہے میری بات مکمل کرو, پھر جدھر مرضی ہے جانا, میں تمہیں نہیں روکوں گا. پھر اس نے بتائی اپنے بارے میں, یہ میری بہن نے مجھے بولا سمیرا نے. تو ہاتھ کیسے باندھے, وہ تڑفی نہیں آگے سے؟ نہیں تڑپی نہیں ہے. ہاتھ کیسے باندھے؟ جب وہ اٹھ کر باہر کی طرف کہتی ہیں کہ مجھے جانے دو, میں نے اس وقت اس کے ہاتھ باندھے ہیں, پھر منہ باندھا ہے. کیا ہاتھ کوئی آرام سے تو نہیں بندھوائے ہوں گے, اس نے پکڑ کے پھینکا ہوگا اس کو؟ نہیں پھینکا بھی نہیں, اس نے خود ہی آرام سے بنوا لیے تھے. وہ آگے سے بولی بھی نہیں ہے کہ کیوں باندھ رہے ہو, کیا ہو رہا ہے. اس نے کچھ بھی اس کا مطلب اسے تم سے محبت تھی؟ مجھے نہیں پتا. اگر اسے محبت ہوتی تو وہ تیسرے کے تو ساتھ. ہاتھ کیسے بندھوا لی اس نے؟ کسی بندے کو تو مرغی ذبح کرتے ہیں نا, کتنا تڑپتی ہے. تڑپتی ہے. دیکھا نا مرغی والے کے پاس ایک انسان کے تم خنجر پھیر رہے ہو اور وہ آرام سے ہاتھ بندھوا رہا ہے. ہاں جی. اس نے کچھ بھی نہیں مجھے بولا. بعد میں اس نے خود ہی آرام سے ہاتھ بندھوا لیے. میں نے اسے بولا کہ ہاتھ آگے کر, اس نے ہاتھ کیا ایسے آگے, میں نے باندھے اس کا. پھر میرے علم میں یہ بات آئی ہے کہ جس وقت اسے قتل کرنے لگے تھے اس کے شوہر کو کال کی تھی کہ میں مارنے لگا ہوں, بچا سکتا ہے تو بچا لے. نہیں, میں نے یہ نہیں بولا. میں نے جب قتل کیا نا اسے, اس کے 10 منٹ بعد میں نے اس کے شوہر کو بلایا. بلایا یا کال کی ہے؟ کال کی تھی. کیا کہا کال؟ اس کے نمبر سے ہی کی ہے کال. کیوں؟ اگر تمہاری بیوی کا قتل ہو گیا, بچا سکتے ہو تو بچا لو. قتل ہو گیا تو کیسے بچا سکتا, کامن سینس کی بات ہے. میں نے اتنا بول کے اسے کال کاٹ. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ مرزا چاند. آپ کی بھابھی کو جس نے قتل کیا, قتل کرنے کے بعد جو وہ باتیں کر رہا ہے, یہ سارا کیا معاملہ ہے, آپ ذرا تفصیل سے مجھے بتائیں. یہ معاملہ اس طرح سے ہے کہ ہماری وہ باپی نہیں تھی, میری تو وہ ماں تھی. بالکل. تو نیک خاتون تھی, پاک دامن تھی, اس دنیا سے اب چلی گئی. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. میں ان کو شہیدی کہوں گا. سب سے بڑا یہی ثبوت ہے کہ وہ اپنی جان اور مال اور عزت کی حفاظت کرتے ہوئے اس دنیا سے چلی گئی ہیں. اپنی جان کا نذرانہ انہیں پیش کر دیا ہے. ٹھیک ہے. کوئی ڈکیتی کا معاملہ ہوا تھا, ڈاکو بن کے آیا تھا یہ گھر میں, کیا معاملہ کیا تھا؟ یہ کوئی جاننے والا تھا, رشتہ دار تھا آپ کا؟ یہ گھر میں کیلے سمجھ کے اس نے واردات کے چکر میں ہی آیا ہے. واردات, ڈکیتی وغیرہ؟ ڈکیتی کی. اچھا. تو اس میں وہ انکاری پر سارا جو ہے نا, وہ انکاری کیا, ڈکیتی نہیں کرنے دی بھابھی نے یا کوئی اور اس کی غلط انٹینشن تھی؟ بعد مطلب باہر نکلنے دی کوشش کی تھی, دسن دی کہ بھائی یہ بندہ ڈکیتی کرن آیا ہے. اچھا. ٹھیک ہے. تو وہ بعد اس بندے نے انہوں مار چھڑیا کہ باہر گل دا پتہ نہ لگے. ابھی جو وہ ملزم آپ کا, جو گناہگار بھی ہے, جس نے آپ لوگوں کے گھر میں صف ماتم بچھا دیا ہے, وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں, نجائز تعلقات کی آواز اٹھا رہا ہے, اس میں کیا صداقت ہے؟ یہ بس غلط بیان ہی کر رہے ہیں. تو یہی صداقت ہے کہ وہ قتل کر دے. قتل کیوں ہوندی, میری ماں جڑی ہے, میری بھابی قتل ہی کیوں ہوندی؟ یہ رشتہ دار ہے آپ لوگوں کا ملزم؟ نہیں, کوئی رشتہ نہیں ہے, کوئی بات نہیں. محلے داری ہے؟ کوئی کسی قسم کی. کہاں سے آیا؟ پتہ نہیں کہاں سے یہ آ گیا. میرا واسطہ چلے تو میں اس کو خود جون سا نہ قتل کروں, چوک میرا ٹوٹے ٹوٹے میں کروں, میرا بس چلے. اللہ آپ لوگوں کو حوصلہ صبر دے.